4 जून को पार्लिमानी इलेक्शन का नतीजा आया, उसके बाद से 14 से 15 मुसलमानों की मॉब लिंचिंग के ज़रिए उनकी मौत वाक़ई में हुई है। ये नफ़रत जो मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो फैला दी गई है, ये मुल्क के लिए भी ठीक नहीं है। हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि हम सबसे पहले अपने हौसलों को बुलंद रखें, हम बुज़दिली को अपने क़रीब आने ना दें और हम क़ानून का इस्तेमाल करते हुए इस तरह की ताकतों से हमको मुकाबला करना है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बार फिर से आपका खैर मकदम है हमारे YouTube चैनल AIM हक की आवाज़ में। मैं आसिफ आपकी खिदमत में एक बार फिर से। दोस्तों, असदुद्दीन ओवैसी साहब की एक छोटी सी क्लिप आपने देखी होगी जिसमें वो मुसलमानों को कुछ चीज़ें समझाते नज़र आ रहे हैं। आपसे मेरी गुजारिश है कि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। एक इंसान इस वीडियो को कम से कम 10 लोगों तक शेयर करें, क्योंकि ये वीडियो ऐसी है कि अगर एक भी मुसलमान सही तरह से पूरी वीडियो को देख लेगा तो उसके समझ में आ जाएगा कि इलेक्शन में किस तरह से मुसलमानों को ठगा जा रहा है। अभी 4 जून में जब से रिज़ल्ट आए हैं उसके बाद से मुसलमानों के ऊपर अत्याचार शुरू हो चुके हैं, लेकिन आप देख रहे हैं कि जिन लोगों को, जिस महागठबंधन को मुसलमानों ने भर भर के वोटें दी है, वही लोग इस पर बोलते नज़र नहीं आ रहे हैं। ये चीज़ें वीडियो में ओवैसी साहब अच्छी तरह से समझा रहे हैं, इसीलिए मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ कि ये वीडियो आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करनी है। आपसे मेरी यही गुजारिश है, वीडियो ज़्यादा से कम 10 लोगों को आप शेयर करें, उन लोगों तक पहुंचाएं ताकि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे और उनके बात समझ आ जाएं। वीडियो देखें, असदुद्दीन ओवैसी साहब मुसलमानों को किस तरह से समझा रहे हैं, क्या मसले हैं, सारी वीडियो देखनी है। पूरी वीडियो ज़रूर देखें और वीडियो देखें क्या बोल रहे हैं। 4 जून को पार्लिमानी इलेक्शन का नतीजा आया, उसके बाद से मेरे ख़्याल से अगर मैं गलत ना कहूँ तो 14 से 15 मुसलमानों की मॉब लिंचिंग के ज़रिए उनकी मौत वाक़ई में हुई है। हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस की हुकूमत है, तो वहाँ पर एक मुसलमान जो कपड़े का कारोबार करता है, उसने बकरीद में भैंस की कुर्बानी दी, तो बीजेपी के या उनके चाहने वालों ने सोशल मीडिया पर ये डाल दिया कि इस मुसलमान ने गाय की कुर्बानी दी, तो हुजूम उसके दुकान के सामने जमा हुआ और उसकी दुकान को तोड़ दिया गया या उसके कपड़ों की दुकान को लूट लिया गया। ऐसे रोज़ कहीं ना कहीं वाक़यात आते हैं। कल मैं एक वीडियो देखा कि एक रेलवे की पुलिस ने एक मुसलमान बच्चे को इतना मारा कि उसके पेट से उसकी अथड़ियाँ निकल गई। तो ये तमाम वाक़यात हो रहे हैं और ये नफ़रत जो मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो फैला दी गई है, ये मुल्क के लिए भी ठीक नहीं है कि हर कोई नफ़रत की निगाहों से आप देखते जाइए कि कोई वीडियो डालता है कि मुसलमान बड्डी पे कारोबार कर रहा तो उन्हें थूक के खिलाता। कोई आप अंदाज़ा लगाइए कि कोई अगर कोई कारोबार करता है तो वो बोलता है भाई मेरा खाना है, मेरा माल जो है वो सबसे बेहतरीन हो, मगर वीडियो एक डाल दी गई। एक वीडियो एक यहाँ पर तेलंगाना के यही संघ परिवार के लोग हैं, एक वीडियो डाले कि तेलंगाना में एक बगोना है, उसमें क्या बोलते हैं आप, वो आदमी तेल डाल रहा है या कुछ डाल रहा है, तो बोले नहीं पेशाब कर रहा। वो वीडियो डाले तो मैं माजिद हुसैन को बोला कि माजिद हुसैन जाकर फिर पुलिस में कंप्लेन की, FIR हुआ, तो उसके बाद वो वीडियो हट गया। बहरहाल हर तरह से ये कोशिशें की जा रही हैं कि किसी न किसी तरह से ये नफ़रत के एक माहौल को और मजबूत किया जाए। हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि हम सबसे पहले अपने हौसलों को बुलंद रखें, हम बुज़दिली को अपने क़रीब आने ना दें और हम क़ानून का इस्तेमाल करते हुए इस तरह की ताकतों से हमको मुकाबला करना है। और साथ ही साथ मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ कि भारत के मुसलमानों को ये बात सोचना पड़ेगा कि आखिर इस पार्लियामेंट के इलेक्शन में जहाँ पर हमारे बैकवर्ड क्लास के लोग और अपर कास्ट के लोगों की उनकी नुमाइंदगी बराबर हो चुकी है, अब किसी समुदाय की या किसी मजहबी समुदाय की अगर नुमाइंदगी 4% है, 14% मुसलमानों की आबादी है, तो सिर्फ 4% जीत कर गए हैं। ये बात भी हमको सोचना है। महाराष्ट्र में एक इम्तियाज़ जलील MP थे और महाराष्ट्र में चाहे कांग्रेस हो, उद्धव ठाकरे की शिवसेना हो या शरद पवार की NCP हो, इन्होंने 48 लोकसभा की सीटों में से एक भी मुसलमान को टिकट नहीं दिया।
ایک امتیاز جلیل تھا تو سب مل گئے، چاہے کانگریس ہو، شرد پوار ہو، ادھو ٹھاکرے ہو، شنڈے ہو، فڈنویس ہو، سب مل کے بولے کہ دوسرے پارلیمنٹ کی سیٹوں میں جو ہوگا دیکھا جائے گا، مگر یہاں سے امتیاز جلیل نہ جیتے۔ اور ہم نے دیکھا کہ امتیاز جلیل کو مل کر انہوں نے ان کی کامیابی کو روک دیا۔ اس کے بعد کیا ہوا، مہاراشٹرا میں کولہاپور میں مسجد کے اوپر چڑھ کر مسجد کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی، اور پھر مسجد کے اندر نقصان پہنچایا گیا، بے حرمتی کی گئی۔ اور سب سے پہلے آواز اٹھانے والے کون؟ مجلس اتحاد المسلمین کے۔ میں مجلس کے کولہاپور کے ذمہ داروں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے جیسے ان کو معلوم ہوا سب سے پہلے وہاں پر جا کر انہوں نے ایس پی اور کلکٹر سے ملاقات کی، پرزور احتجاج کیا۔ اور وہاں پر کس کا ایم پی ہے؟ کانگریس کا ایم پی ہے کولہاپور میں۔ اخباری رپورٹ یہ کہتے ہیں کہ انہی کے قریبی لوگوں نے وہاں پر یہ حرکت کی۔ اس مسجد کے قریب جو مسلمانوں کے گھر تھے، اس میں گھر میں گھس کر زیور کو لوٹ لیا گیا، اور یہ کہا گیا کہ نہیں، یہ اللیگل انکروچمنٹ ہے گورنمنٹ کے لینڈ کے اوپر، جبکہ دوسری جگہ پر۔ تو کوئی نہ کوئی واقعات ہمارے وطن عزیز میں برابر مسلمانوں کو پریشان کرنے کے لیے کیے جا رہے ہیں۔ اور طرف تماشا یہ ہے کہ ہم جس کے ساتھ ہیں، جن کو ووٹ دیتے ہیں، بی جے پی کو آپ ہراؤ، ہم ووٹ دے رہے ہیں، مگر وہ جب ہم پہ مصائب اور مشکلات کے پہاڑ توڑے جاتے، زبان تک ہلانے کے لیے تیار نہیں۔ یہ کب تک نہیں ہلائیں گے زبان؟ آپ بولنا پڑے گا نا۔ ہم تو کوئی بھینس نہیں ہے کہ صرف آپ ہمارا دودھ نتھار کر دودھ پی کے ملے کھا کے چلے جائیں گے۔ ہم کو اے ٹی ایم کی مشین تو نہیں ہے کہ آپ آئیں اور بولے کہ دیکھو ہرانا ہے، ووٹ لو ہمارا، پھر اس کے بعد غائب۔ روکنا پڑے گا آپ کو ان لوگوں کو۔ کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ یہ کیا وجہ ہے اس کی؟ تو فرقہ پرستی اتنی ہمارے ملک میں بڑھ چکی ہے، خاص طور سے جو نفرت مسلمانوں کے خلاف تیار کی گئی ہے وہ برسوں رہنے والی ہے، اور اس کا خاتمے کے لیے کوئی بات ہی نہیں کرنے والا ہے۔ سب بات کریں گے، بڑی بڑی میٹھی بات کریں گے، رے بھائی زہر کو کیسے روکا جائے گا؟ کون سا تریاق آپ کے نے بتاؤ ہم کو کہ اس سے کیسے اس کو روکا جائے گا؟ تو اس لیے میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ایسے وقت میں بہت ضروری ہے کہ مسلمان اپنی سیاسی قیادت کو مضبوط کریں، مسلمان اپنے ووٹوں سے اپنے سیاسی نمائندوں کو کامیاب کریں۔ کوئی بری بات نہیں ہے، کوئی بری بات نہیں ہے جب میں مسلمانوں کی سیاسی لیڈرشپ کی بات کرتا ہوں تو لوگ میرے کو بولتے فرقہ پرستی بڑھیں گی۔ کہاں بڑھیں گی فرقہ پرستی؟ آج کانگریس کی حکومت ہے، ریڈی ہے نہیں ہے؟ اب ہے نا، ٹی آر ایس تھی تو ویلما تھے، وہاں تیلگو دیشم آئی تو وہاں کما ہو گئے، جگن تھے تو ریڈی تھے۔ ارے یہ آپ کو سمجھنا ہے اس بات کو، مگر اگر ہم اس تحفظ ذہنی کا شکار ہو جائیں گے، ارے نہیں نہیں اسد الدین اویسی تو بولتے بھائی ان کی بات سننے میں اچھا لگتا، مگر گاؤں کا علاقہ، میرے بھائی گاؤں ہو شہر ہو سب ہو رہا ہے ایک جگہ پر۔ اس کو روکنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ اپنے آپ کو لیڈر بناؤ، یا نہیں تو کسی کو اپنا لیڈر بناؤ، اپنی جماعت کو مضبوط کرو۔ صرف اگر آپ بولیں گے کہ نہیں نہیں اب ایسا ہو جائے گا، نہیں ہوتا۔ آپ کو اپنی جگہ پر یہ فیصلے لینا پڑے گا۔ ہم بھی چاہتے ہیں فرقہ پرست طاقتوں کو شکست ہو، مگر شکست تو ہو رہی ہے، سیٹ کم ہوئی ہے، مگر ہماری سیٹیں بڑھی نہیں رہی ہے۔ بی جے پی کے سیٹ تو کم ہوئے، ہم تو وہی 4% پر ہیں۔ اگر آپ دیکھیں گے اس پارلیمنٹ کے الیکشن میں بی جے پی کو 36% ووٹ ملا، 2019 سے صرف 1% ووٹ کم ملا ان کو، 1% صرف۔ اور سب سے زیادہ ووٹ کہیں پر بی جے پی کے خلاف دیا گیا پورے ملک میں، کسی کا نام نکال کر دیکھا جائے تو مسلمان ہیں، مگر آپ کے نمائندے کامیابی نہیں ہو رہے ہیں پارلیمنٹ میں، صرف 4%، یعنی 24 یا 25 جیت کر گئے ہیں۔ اور نہ مہاراشٹرا میں کوئی مسلمان ایم پی، نہ کرناٹکا میں کوئی مسلمان ایم پی، نہ راجستھان میں، نہ چھتیس گڑھ میں، نہ مدھیہ پردیش میں، نہ دلی میں۔ ایسے کئی ریاستیں ہیں جہاں پر 14% آبادی کا کسی بھی پارٹی سے کوئی، اچھا اس بار تو کانگریس نے بھی ٹکٹ کم دیے، اس بار سماجوادی نے ٹکٹ کم دیے، اس بار ٹی ایم سی نے بھی ٹکٹ کم دیے۔ تو یہ حالات ہیں، یہ سچائی اور حقیقت میں آپ کے سامنے بیان کرنے آیا ہوں۔